बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जमात शशुम के माह जुलाई के तीसरे हफ्ते का निसाब हिस्सा उर्दू अदब से सबक नेकी का बदला लेकर आपके मेज़ हाजिर हैं। सबक नेकी का बदला सफ़ा नंबर 11 पर मौजूद है। आइए बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि नेकी किसे कहते हैं या नेकी क्या है। बेटा, किसी को परेशानी या मुश्किल हालात में देखकर इसकी ज़रूरत के मुताबिक इसकी मदद करना नेकी है। नेकी सिर्फ इंसानों के साथ ही नहीं बल्कि जानवरों के साथ भी की जाती है। नेकी करने वालों को अल्लाह ताला बहुत पसंद फरमाते हैं। आइए बेटा, अब इस सबक में मौजूद नए अल्फाज सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ देखते हैं ताकि आप इन अल्फाज से रोशनास हो जाएं और इन अल्फाज की अदायगी में आपको कोई दुश्वारी पेश ना आए। आइए इन अल्फाज की तरफ। ईरान, सरज़मीन, महरयार, खरा, हाजियों का काफ़िला, खंडर, कुरेद कुरेद कर, खस्ता मकान, मुशक्क़त, अशरफियाँ, कचरे का ढेर, मुखातिब, अमानत, मामूली, दस्तक। ये हो गए नए अल्फाज तलफ़्फ़ुज़ के साथ। अब आइए देखते हैं बेटा इस सबक के अल्फाज मायने। काफ़िले, मुसाफिरों का गिरोह, मुतवातिर, मुसलसल लगातार, मामता, माँ की मोहब्बत, मुर्दा, मरा हुआ, मुआवज़ा, बदला या इवज़, खंडर, वीराना, खस्ता मकान, टूटा फूटा मकान, पाक बाज, पारसा या बेगुनाह, सराय, मुसाफिरों के ठहरने की जगह, अशरफियाँ, सोने के सिक्के। आइए बेटा, अब मैं इस सबक की वजाहत एक कहानी की शक्ल में आपके सामने रखूँगी ताकि आपको सबक भी समझ में आ जाए और इस सबक में हमारे लिए क्या पैगाम है हम ये भी अच्छी तरह समझ लें। प्यारे बच्चों, इस सबक का जो असल किरदार है वो है एक सौदागर जो ईरान के एक शहर रावन का रहने वाला था और इस सौदागर का नाम महरयार था। बच्चों, ये जो सौदागर था ना, ये बात का खरा था और सच बोलता था। हर एक से नरमी, प्यार और मोहब्बत से पेश आता था। शहर के लोग इन खूबियों की वजह से उसकी बहुत इज़्ज़त करते थे। एक बार महरयार ने हज पर जाने का इरादा किया। उसकी नीयत ये थी कि अल्लाह ने उसे इतनी दौलत दी है तो वो ये दौलत किसी नेक काम में ख़र्च करे। प्यारे बच्चों, महरयार ने हज पर रवाना होने की तैयारियां शुरू कर दी। बच्चों, ये उस ज़माने की बात है जब हवाई जहाज़ ना थे, रेलगाड़ियां ना थीं। लोग ऊँटों और घोड़ों पर काफ़िले की सूरत में सफ़र किया करते थे। लिहाजा रावन शहर से भी हाजियों का एक काफ़िला हज के लिए तैयार हुआ और महरयार भी इस काफ़िले में शरीक हो गया और उसने अखराजात के लिए 1000 अशरफियाँ अपने साथ ले लीं। प्यारे बच्चों, काफ़िला आगे बढ़ता रहा और चलते चलते एक बड़े शहर में पहुंच गया। यहाँ काफ़िले वालों ने 3 दिन क़याम करके आराम करने और शहर की सैर करने का फ़ैसला किया। एक दिन महरयार शहर से बाहर निकला तो कुछ फासले पर पत्थरों और ईंटों के ढेर लगे हुए थे और वहाँ एक बूढ़ी औरत कुछ तलाश कर रही थी। महरयार ये तमाशा दूर खड़े होकर देखता रहा। बेटा, बुढ़िया को उस कचरे के ढेर में से एक मुर्गी मिली जो ज़िंदा नहीं थी बल्कि मुर्दा थी। बुढ़िया ने उस मुर्गी को अपनी चादर में छुपाया और वहाँ से चल पड़ी और एक खस्ता से मकान के सामने आकर रुकी और दरवाज़े पर दस्तक दी। दरवाज़े के खुलते ही 3-4 बच्चे उस बुढ़िया से लिपट गए और कहने लगे, अम्मी जान, आप हमारे लिए खाना ले आईं। ये सब देखकर महरयार की आंखों में आंसू आ गए क्योंकि महरयार तमाम हालात से वाकिफ़ हो चुका था कि बुढ़िया किस
قدر مفلسی کا شکار ہے اور وہ کس طرح اپنے بچوں کا پیٹ پالتی ہے۔ اس نے بڑھیا کے ایک ہمسائے سے جا کر بڑھیا کے بارے میں پوچھا تو پتہ چلا کہ بڑھیا بہت نیک اور پاک باز ہے اور بہت غریب بھی ہے اور محنت مشقت کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتی ہے۔ مہریار نے اس غریب عورت کی مدد کرنے کا ارادہ کر لیا اور اپنی ساری اشرفیاں اس غریب عورت کے سامنے رکھ دیں اور کہا کہ یہ تمہاری امانت ہے جو بہت عرصے سے میرے پاس تھی، لیکن غریب عورت نے وہ اشرفیاں لینے سے انکار کر دیا کہ میں تو تمہیں جانتی بھی نہیں ہوں، پھر یہ امانت کیسے لے سکتی ہوں۔ مہریار نے کہا کہ اب میں یہ امانت اپنے پاس مزید نہیں رکھ سکتا، یا تو تم یہ امانت اپنے پاس رکھو یا میں یہ کچرے کے ڈھیر میں ہی پھینک دوں گا جہاں سے تم نے مردہ مرغی اٹھائی تھی۔ بڑھیا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس نے آہستہ سے ہاتھ آگے بڑھا کر وہ اشرفیاں لے لیں اور مہریار سے کہا، بیٹا اس نیکی کا اجر اللہ تمہیں دے گا، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں تمہیں دینے کے لیے۔ بیٹا آپ کو پتہ ہے کہ اس نیکی کا اجر مہریار کو کس طرح ملا؟ مہریار کو اس نیکی کا اجر اس طرح ملا کہ بیٹا مہریار کے پاس حج پر جانے کے لیے جو اشرفیاں تھیں وہ تو مہریار نے بڑھیا کو دے دیں اور اس کے پاس اب کچھ بھی نہیں تھا اور قافلہ بھی حج پر روانہ ہو چکا تھا اور مہریار حج پر نہ جا سکا تھا۔ اس نے اپنے گزارے کے لیے کام کاج شروع کر دیا تھا کہ اچانک ایک آدمی اونٹنی پر سوار مہریار کے پاس آیا اور اس سے کہا کہ میں حج پر جا رہا ہوں اور اکیلا ہوں، میرا سفر کے کام میں ہاتھ بٹانے والا کوئی نہیں ہے، کیا تم میرے ساتھ چلو گے؟ میرے پاس ایک اور اونٹنی بھی ہے، تم اس پر سوار ہو جانا۔ مہریار کے لیے اس سے زیادہ خوشی کی کیا بات ہوتی، وہ فوراً اونٹنی سوار کے ساتھ ہو گیا۔ دونوں نے حج کیا اور واپس لوٹ آئے اور اونٹنی سوار نے مہریار کا شکریہ ادا کرتے ہوئے 10,000 اشرفیاں مہریار کو دیں اور کہا کہ یہ تمہاری امانت ہے جو میرے پاس پڑی ہوئی تھی۔ پیارے بچوں، کیا آپ کو پتہ ہے کہ یہ امانت کون سی تھی؟ جی ہاں بچوں، یہ مہریار کی نیکی کا بدلہ تھا۔ مہریار نے اللہ کی دی ہوئی دولت کا شکر ادا کرتے ہوئے اس کے بندوں کی مدد کی تھی تو اللہ تعالی نے اس کا اجر اسے کئی گنا بڑھا کر عطا کیا تھا۔ بیٹا ہمیں بھی ہر وقت نیکی کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ بچوں نیکی کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کو اپنا دوست رکھتے ہیں۔ امید ہے بچوں آپ کو یہ سبق اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آئیے اب اس سبق کے مشقی سوالات کی طرف آتے ہیں۔ پہلا مشقی سوال دیکھیے۔ پہلا سوال ہے، ایران کے نیک سوداگر کا نام کیا تھا؟ پیارے بچوں، ایران کے نیک سوداگر کا نام مہریار تھا۔ سوال نمبر 2 دیکھیے، اس نے کہاں جانے کا ارادہ کیا؟ سوال نمبر 2 کا جواب ہے مہریار نے حج پر جانے کا ارادہ کیا تھا۔ سوال نمبر 3، پرانے زمانے میں لوگ حج کے لیے کس طرح کا سفر کرتے تھے؟ اس کا جواب ہوگا پیارے بچوں، پہلے زمانے میں ہوائی جہاز ہوتے تھے، نہ ہی ریل گاڑیاں۔ لوگ اونٹوں اور گھوڑوں پر سوار ہوتے اور قافلے بنا کر چلتے تھے۔ سوال نمبر 4 دیکھیں، سفر کے لیے سوداگر نے کتنی رقم رکھی تھی؟ سفر کے لیے سوداگر نے 1000 اشرفیاں اپنے اخراجات کے لیے اپنے پاس رکھی تھیں۔ سوال نمبر 5، بازار میں سوداگر کس غرض سے گیا؟ اس کا جواب ہے بازار میں سوداگر سیر و تفریح کی غرض سے گیا تھا۔ سوال نمبر 6، بڑھیا نے مردہ مرغی کیوں اٹھائی؟ جواب ہے اس کا، بوڑھی عورت بہت غریب تھی اور وہ اپنے بچوں کے لیے رزق کی تلاش میں گھر سے نکلی تھی۔ جب اس نے کچرے کے ڈھیر میں تلاش کرنا شروع کیا تو اسے مردہ مرغی ملی اور اس نے وہ مردہ مرغی اپنے بچوں کا پیٹ بھرنے کے لیے اٹھا لی۔ مشقی سوالات کی دوسری مشق ہے، درست بیان پر صحیح کا نشان لگائیے۔ الف، سوداگر نے بڑھیا کو 10,000 اشرفیاں دیں، یہ غلط ہے۔ ب، بوڑھی عورت کو کچرے کے ڈھیر سے مرغی ملی تھی، صحیح۔ غریب انسان کی مدد کرنا سب کا فرض ہے، صحیح۔ اجنبی
सौदागर को जहाज़ पर हज के लिए ले गया। गलत, सौदागर ने सराय में कई दिन गुजारे। सही, सौदागर ने अमानत कचरे के ढेर पर डालने की धमकी दी। सही, ऊँट सवार ने सौदागर को 2000 अशरफियाँ दी। गलत, मशक़ी सवाल नंबर 3, दिए गए पैराग्राफ से मुज़क्कर और मुअन्नस अलग करके लिखिए। बेटा पहले मैं आपको पैराग्राफ पढ़ के सुनाऊंगी, उसके बाद हम उसमें से मुज़क्कर और मुअन्नस अलग अलग करेंगे। महरियार बहुत हैरान हुआ कि ये बुढ़िया इस मुर्दा मुर्गे का क्या करेगी। इसी ख़याल में वो आँख बचाकर बुढ़िया के पीछे पीछे चल पड़ा, यहाँ तक कि बुढ़िया शहर के एक महल्ले में पहुंचकर एक पुराने और खस्ता मकान के सामने आकर रुक गई और फिर दरवाज़े पर आहिस्ता से दस्तक दी। दरवाज़े का खुलना था कि 3-4 बच्चे इससे लिपट गए। आइए बच्चों, इसमें हम पहले मुज़क्कर देखते हैं। इसमें मुज़क्कर हैं बच्चे, शहर, मकान, दरवाज़े। ओके बेटा, अब मुअन्नस देखिए, बुढ़िया, मुर्गी, आँख, ये तमाम अल्फाज मुअन्नस हैं। अब मश्क नंबर 4 देखिए बेटा, नीचे दिए गए जुमलों को दुरुस्त अल्फाज से पुर कीजिए। पहला है, ये भी फ़र्ज़ है कि दौलत में से कुछ रुपया निकाल कर ख़र्च करो। हाजियों का एक काफ़िला हज के लिए तैयार हुआ। इसने 1000 अशरफियाँ कमर से बांध लीं। काफ़िले वालों ने 2-3 दिन ठहरने का फ़ैसला कर लिया। बूढ़ी औरत कचरे के ढेर को कुरेद रही थी। ये मजदूरी नहीं बल्कि तुम्हारी अमानत है। आइए बच्चों, दोबारा देख लेते हैं वो अल्फाज जो खाली जगह में फिल होंगे। नंबर 1 में रुपया, 2 में हज, 3 में 1000, 4 में ठहरने, 5 में कचरे और 6 में अमानत। आइए बेटा, अब हम उर्दू क़वाइद की तरफ आते हैं। उर्दू क़वाइद में हमारे पास मुज़क्कर मुअन्नस और वाहिद जमा है। आइए पहले मुज़क्कर मुअन्नस की तारीफ़ को समझते हैं। प्यारे बच्चों, मुज़क्कर वो इस्म जो नर के लिए बोला जाए, जैसे लड़का, घोड़ा, मोर, बादशाह वग़ैरह। और मुअन्नस वो इस्म जो मादा के लिए बोला जाए, जैसे लड़की, घोड़ी, मोरनी, मलका वग़ैरह। ठीक है बेटा, ये मुज़क्कर मुअन्नस की तारीफ़ हो गई। आइए अब हम अपने निसाब की मश्क की तरफ आते हैं। जो हमारे निसाब में अल्फाज दिए हुए हैं जो मुज़क्कर हैं और हमें उसके मुअन्नस बनाने हैं, जैसे मुलाजिम, मुलाजमा, आक़िल, आक़ला, चौधरी, चौधरायन, हाजी, हज्जन, हमसाया, हमसाई। ओके बेटा, ये हो गए मुज़क्कर मुअन्नस। अब वाहिद जमा की तारीफ़ देखते हैं। अज़ीज़ तुलबा, उर्दू क़वाइद में एक शख्स या एक चीज़ को वाहिद कहते हैं, जैसे आफ़त, इश्तिहार, एहसास, तालिब वग़ैरह वग़ैरह। ये सारे अल्फाज वाहिद हैं। इसी तरह अब हम इसकी जमा देखते हैं, और जमा से पहले हम जमा की तारीफ़ देख लेते हैं। एक से ज़्यादा यानी 2 या 2 से ज़्यादा अशख़ास या चीज़ों को जमा कहते हैं, जैसे आफ़ात, इश्तिहारात, एहसासात, तुलबा वग़ैरह वग़ैरह। आइए अब अपने निसाब में मौजूद वाहिद जमा की मश्क करते हैं। हमारे निसाब में कुछ अल्फाज दिए हुए हैं जो वाहिद हैं, हमें उनकी जमा बनानी है, जैसे हाजी, हज्जाज, जिन, जिन्नात, मामला, मामलात, अदब, आदाब, खंडर, खंडरात। ओके बेटा, ये हो गए वाहिद जमा।
حصہ قواعد کے بعد پیارے بچوں، اب میں آپ کو آپ کی کاپی کے حوالے سے کچھ ضروری باتیں بتانا چاہتی ہوں کہ آپ اپنی کاپیوں پر پیجنگ کر لیں، جن کی پیجنگ مکمل نہیں ہے وہ مکمل کر لیں۔ فہرست جو کاپی کے بالکل سٹارٹنگ میں ہے وہ کام کرتے ہوئے آپ لوگ ساتھ ساتھ مکمل کرتے چلے جائیں۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ لوگ جماعت ششم کے طالب علم ہیں، لہٰذا آپ لوگ پینسل سے کام نہیں کریں گے بلکہ آپ کام کرنے کے لیے قلم استعمال کریں گے اور اپنی کاپیز کو جلد از جلد کور کریں گے۔ اوکے بیٹا، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔